बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा है जनाब कि पाकिस्तान को बचाना है तो शफाफ इलेक्शन के अलावा कोई रास्ता नहीं है और मौजूदा हुकूमत ने पाकिस्तान की उम्मीद ख़त्म कर दी है। किसी को इस हुकूमत पे भरोसा नहीं रहा और मुल्क में जमहूरियत की कब्र खोदी जा रही है। अगर इस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान को बचाना है तो साफ शफाफ इलेक्शन की तरफ जाना होगा। इनका कहना था कि इस इलेक्शन में तारीखी धांधली हुई है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान हमें इंसाफ के लिए इलेक्शन कमीशन भेज रहे हैं, ताहम सबको मालूम है कि इलेक्शन कमीशन ने फ्रॉड इलेक्शन करवाए। काजी फाइज ईसा हमें कह रहे हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन क्यों नहीं कराए। तो क्या चीफ जस्टिस को नहीं मालूम कि हमारी सारी पार्टी ही अंडरग्राउंड थी? इमरान खान ने मज़ीद बताया कि अमरीकी कांग्रेस कह रही है कि पाकिस्तान में फ्रॉड इलेक्शन हुए हैं। मीडिया को दबाने के लिए भी मनसूबाबंदी की जा रही है। इस पर एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि आप शफाफ इंतखाबात के लिए एस्टेब्लिशमेंट से मुखातिब हैं, इसका मतलब आप एस्टेब्लिशमेंट की तरफ ही देख रहे हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने जवाब दिया कि मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है और शहबाज शरीफ को सिर्फ फीते काटने के लिए रखा गया है। शफाफ इलेक्शन के लिए एस्टेब्लिशमेंट को पीछे हटना पड़ेगा। तो नाज़रीन, ये वो बातचीत है जो गैर रस्मी बातचीत है जो इमरान खान साहब ने कोर्ट केस की सुनवाई के दौरान उसके बाद सहाफ़ियों से की। तो इस मामले में जनाब जो इमरान खान साहब जो है वो अब खुल के सामने आ रहे हैं और वो उन्होंने कहा ही है कि जो शरीफ बरादरान जो हैं वो उनके हाथ में कुछ नहीं है और ये लोग सिर्फ अपने मुफाद की खातिर, अपने केसेस बंद करवाने की खातिर, अपने ऊपर जो जितने भी इनके मुकदमात चल रहे थे इनकी करप्शन के को बंद करवाने की खातिर ये हुकूमत में आए थे। और हुकूमत इनकी वो बेसिकली नहीं है। ये लोग भी फ़ैसलों का इंतज़ार करते हैं और जब फ़ैसला आ जाता है तो ये फ़ैसला सुना देते हैं। तो इसमें इनकी रीट नहीं है, हुकूमत की अपनी कोई रीट नहीं है। जमहूरियत कहीं भी मुल्क में मौजूद नहीं है और जमहूरियत का जो गला है वो घोंटा जा रहा है। और जमहूरियत जहाँ पे ना हो वहाँ एक बनाना रिपब्लिक बन जाती है और पाकिस्तान के जो हालात हैं वो किसी बनाना रिपब्लिक से कम नहीं है। और इमरान खान साहब ने इस मुल्क के लिए जो है वो एक मशवरा दे दिया है एस्टेब्लिशमेंट को। उन्होंने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट अगर इस मुल्क की बेहतरी चाहती है तो उनको पीछे हटना होगा और अगर इस मुल्क की बेहतरी का हल सिर्फ एक हल है, इस मुल्क की जो बेहतरी का हल जो है वो सिर्फ एक ही है कि इस मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन करवाए जाएं और जितनी भी जमहूरी स्टेक होल्डर्स हैं पाकिस्तान के अंदर, जितनी भी जमहूरी पार्लिमानी पार्टीज़ हैं जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, इनको आज़ादाना तौर पर बग़ैर इन्फ्लुएंस किए मतलब कि इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहिए और एस्टेब्लिशमेंट को इसमें कोई भी अपना दबाव, अपना कोई इन्फ्लुएंस ज़ाहिर नहीं करना चाहिए। उनको पीछे हट जाना चाहिए ताकि अवामी जो ताकत है, अवामी मैंडेट है, जो शऊर है, अवाम का जो मोहब्बत है, अवाम का जो साथ है, वो वोट की शक्ल में, मैंडेट की शक्ल में सामने आए। और जिस इंसान के ऊपर, जिस पार्टी के ऊपर, जिस पार्टी के मंशूर के ऊपर जो है वो पाकिस्तानी अवाम लब्बैक कह रही है, उसको आगे आने का मौका दिया जाए। जमहूरी अमल के ज़रिए उसको ऐवान में लाया जाए और उसको ऐवान चलाने दिया जाना चाहिए उसको। और एस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि उनके आगे रोड़े मत अटकाएं ताकि इस मुल्क की बेहतरी हो, क्योंकि बुरी से बुरी जमहूरियत जो होती है वो अच्छी से अच्छी आमरीत से बेहतर होती है। तो बुरी से बुरी जमहूरियत भी हो तो वो आमरीत से बेहतर होना इसी की मिसाल है, क्योंकि जमहूरियत जो है वो तरक्की की अलामत है और जमहूरियत ही वो बेस्ट रिवेंज है और जमहूरियत ही सबका हल है और पाकिस्तान का हल भी जमहूरियत के अंदर मौजूद है। जब तक एस्टेब्लिशमेंट का इन्फ्लुएंस बाकी रहेगा, एक पपिट हुकूमत को लाया जाता रहेगा और पाकिस्तान की
پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ اس کے ذریعے حل نہیں ہو پائیں گے۔ پاکستان کے اس وقت کے مقبول ترین لیڈر عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا، تو جس سے آپ یہ ناظرین اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ مورلی جو ہے وہ ابھی تک نہیں ٹوٹا، وہ ابھی تک اپنے ویژن، اپنی سوچ پر قائم ہے۔ 75 سال کا بوڑھا شخص جو ہے وہ ابھی تک 30 سے 35 سال کے جوان آدمی کی اسپرٹ اس کے اندر موجود ہے، اور وہ اس کو توڑ نہیں سکے، جس کے اوپر الزامات لگائے جاتے تھے کہ یہ جی چرسی ہے، یہ کوکین کرتا ہے، یہ تو 2 دن اس کو اگر کوکین نہیں ملے گی تو یہ سروائیو نہیں کر پائے گا۔ تو جیل میں اس کو کون کوکین فراہم کر رہا ہے؟ جیل میں اس کو کون چرس فراہم کر رہا ہے؟ جیل میں تو کوئی بھی اس کو کوکین اور چرس فراہم نہیں کر رہا، تو پھر وہ کیسے سروائیو کر رہا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارا کا سارا پروپیگنڈا اس کی شخصیت کو بگاڑنے کے لیے کیا گیا، جو ایکسپوز ہو رہا ہے۔ یہ بری طرح ایکسپوز ہو چکے ہیں بیسیکلی۔ اب پہلے تو یہ جو ہے نون لیگ گورنمنٹ تو خیر پہلے سے ہی ایکسپوز ہے، یہ اپنی کرپشن کی وجہ سے ایکسپوز ہیں، زرداری صاحب بھی ایکسپوز ہیں، یہ اپنے مفادات کو حاصل کر کے جو ہے وہ پاکستان کو پس پشت ڈال چکے ہیں۔ اب جو ہے اس کے ساتھ ساتھ اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ بھی ایکسپوز ہو چکی ہے، اور عمران خان صاحب نے بیسیکلی اپنی اس بیان میں اسٹیبلشمنٹ کو ہوش کے ناخن لینے کا کہا ہے کہ پاکستان کا سوچیں، پاکستان کے مستقبل کا سوچیں، پاکستان کی عوام کا سوچیں، تاکہ پاکستان کو آگے بڑھایا جا سکے، پاکستان کے لیے کچھ کیا جا سکے، ایسا کچھ کیا جا سکے جو 75 سالوں میں کبھی نہیں ہوا۔ اور دوسری بات یہ ہے جی جناب، ایک اچھی خبر آئی ہے پی ٹی آئی حلقے سے کہ صنم جاوید جو ہیں، ایک جو خاتون رکن ہیں، ایک خاتون ورکر ہیں پاکستان تحریک انصاف کی۔ صنم جاوید وہ خاتون ہیں جن کو 9 مئی کے مقدمات کے اندر تقریباً 13 مقدمات کے اندر گرفتار کیا گیا، اور رہا کیا گیا، پھر گرفتار کیا گیا، پھر رہا کیا گیا، پھر گرفتار کیا گیا، پھر رہا کیا گیا، اور اب جو ہے 10 کیسز میں ان کو رہائی مل چکی تھی۔ اس کیس کی جو 11ویں کیس کی جو اپیل تھی اس کی سنوائی ہو رہی تھی لاہور ہائی کورٹ میں، 2 رکنی بینچ اس کی سنوائی کر رہا تھا، جس میں جسٹس اسجد جاوید گورال صاحب اور جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب اس کیس کی سنوائی کر رہے تھے۔ اور جب پروسیکیوشن انہوں نے بھرپور ٹائم دیا کہ وہ اپنا جو اس حوالے سے جتنی بھی تیاری ہے وہ کر سکیں، لیکن بھرپور ٹائم دینے کے باوجود صنم جاوید کی جو اریسٹ ہے اس کو جسٹیفائی نہیں کر پائے، اور دونوں معزز ججز نے جو ہے صنم جاوید کے خلاف اس بنائے گئے کیس کو بوگس قرار دیا، اور اس کے اوپر باقاعدہ نوٹ تحریر کیا۔ اداروں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے، اور باقاعدہ طور پر بائزڈ ہو کر کردار ادا کیا ہے، اور اس کیس کو ہی انہوں نے نل اینڈ وائڈ قرار دیا، اور اس کیس میں جو صنم جاوید صاحبہ کو بریت مل گئی ہے۔ تو ابھی جو ہے اچھی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور آگے دیکھتے ہیں۔ اور ابھی جو مخصوص نشستوں کا جو کیس ہے اس کی بھی مشاورتی جو میٹنگ ہے وہ آج ہوئی ہے ججز کی، اور اس کے بعد عنقریب کچھ ہی دنوں کے اندر اس کا فیصلہ بھی آنے والا ہے، اور پھر دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں سیاسی فضا کس رخ کو جاتی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔